अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो इंशाल्लाह आज हम आयतुल कुर्सी को देखेंगे कि इसकी ट्रांसलेशन क्या है वर्ड टू वर्ड उर्दू में, और उसके बाद इंशाल्लाह हम इसकी तजवीद देखेंगे। तो आयतुल कुर्सी वर्स नंबर 255 है, और इसको अगर आपने ज़ुबानी याद नहीं किया तो इसको कर लें। ये बहुत ही बेनिफिशियल आयत है जो आप अपनी हिफाजत के लिए रिसाइट कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम देखते हैं अब इसका तर्जुमा। अल्लाहु, और अल्लाह वो है, ला इलाहा, नहीं कोई इलाह, नहीं कोई माबूद, इल्लाहु, मगर वही, अल हय्यु, जो हमेशा है, जो हमेशा से ज़िंदा है, अल क़य्यूम, जो हमेशा से कायम है, ला तअख़ुज़ुहु, नहीं पकड़ती उसको, सिनतुन वला नौम, ऊँघ और ना नींद, लहू, उसके लिए है, मा, जो, फिस समावाती, आसमानों में है, वमा फिल अर्द, और जो ज़मीन में है, मन ज़ल्लज़ी, कौन है वो जो, यशफ़अु, सिफारिश करे, इन्दहू, उसके पास, इल्ला, मगर, बिइज़्नी, साथ उसके इज़्न के, यालमु, वो जानता है, मा, जो, बैना, दरमियान, ऐदीहिम, उनके दोनों हाथों के, जो उनके सामने है, वमा खल्फहुम, और जो उनके पीछे है, वला, और नहीं, युहीतूना, इहाता कर सकते हैं, बिशैइन, साथ किसी चीज़ के, मिन इल्मिही, उसके इल्म में से, इल्ला, मगर, बिमा शाअ, साथ उसके जो वो चाहे, वसिया, वसी है, छाई हुई है, कुर्सियुहु, उसकी कुर्सी, अस्समावाती, आसमानों पर, वल अर्द, और ज़मीन पर, वला, और नहीं, यऊदुहु, थकाती उसको, हिफ्ज़ुहुमा, उन दोनों की हिफाजत, वहुवल अलियुल अज़ीम, और वो बुलंद है, बहुत बड़ा। अल्लाह ताला ही माबूद बरहक है, जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो ज़िंदा और सबका थामने वाला है, जिसे ना ऊँघ आए ना नींद, उसकी मलकियत में ज़मीन और आसमानों की तमाम चीज़ें हैं। कौन है जो उसकी इजाज़त के बग़ैर उसके सामने शिफाअत कर सके? वो जानता है जो उनके सामने है और जो उनके पीछे है, और वो उसके इल्म में से किसी चीज़ का अहाता नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे। उसकी कुर्सी की वुसअत ने ज़मीन व आसमान को घेर रखा है, और अल्लाह ताला उसकी हिफाजत से ना थकता और ना उकताता है। वो तो बहुत बुलंद और बहुत बड़ा है। इंशाअल्लाह अब हम इसकी तजवीद देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु, अल्लाह के नाम को पुर पढ़ना है, हैवी पढ़ना है, क्योंकि लाम से, अल्लाह के नाम में जो लाम है उससे पहले हमज़ा पे फ़तहा है, तो इस वजह से अल्लाह का नाम हैवी पढ़ेंगे। अल्लाहु, ला, इसको 3 से 4 काउंट स्ट्रेच करना है, इलाहा, ठीक है, ई को शार्प रखना है, कसरा को, ला इलाहा, हा को स्ट्रेच बिल्कुल नहीं करना, इल्ला, लाम को बारीक पढ़ना है, मोटा नहीं, यानी इल्लाह ऐसा नहीं, बल्कि इल्ला हु। अगर आप हु पे स्टॉप करते हैं तो वाव की फ़तहा साकिन हो जाएगी और ये वाव मद्दा में चेंज हो जाएगा, और यहाँ पर आपने 2 काउंट्स देने होंगे, हु, ठीक है, इस तरीके से। और फिर अगर आप अगला वर्ड स्टार्ट करते हैं तो अल हय्यु से स्टार्ट करेंगे, हमज़ा पे फ़तहा दे के लाम से मिलाएंगे, ठीक है। अगर तो आप हु पे स्टॉप करते हैं, वक्फ़ करते हैं। अगर आप कंटिन्यूसली पढ़ते हैं तो हुआ की जो वाव है उस पर जो फ़तहा है उसको लाम से मिला देंगे, ठीक है, और हमज़ा जो वसली है बीच में वो गिर जाएगा। इस तरीके से पढ़ेंगे, हुवल हय्यु, ठीक है, या पे प्रेशर डालेंगे, हय्यु, फिर या को लाम से मिलाएंगे, फिर क़ाफ को या से मिलाते हुए या पे प्रेशर डालेंगे, और या में एयर की साउंड नहीं आनी चाहिए, यानी कि क़य्यूम, हय्यु, ठीक है, या की साउंड नहीं आए बल्कि या, हय्युल क़य्यूम,
یا درمیانے زبان کے حصے سے نکلتا ہے وسط اللسان سے، ٹھیک ہے؟ تو اس پورشن کو اس طریقے سے پڑھیں گے، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، یا آپ اس کو اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اس کے بعد لام کو 2 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے، لا تأخذہ، ٹھیک ہے؟ اس کو تا پہ ہم جلدی سے آواز اور ساؤنڈس کو روکیں گے، تھوڑا سا جھٹکا دیں گے، اور اس میں کلکلا نہیں کریں گے تا پر، یعنی کہ تا ایسی باؤنس کی آواز نہ آئے، ٹھیک ہے؟ تأخذہ، ہو کو 2 کاؤنٹس اسٹریچ کریں گے، ٹھیک ہے؟ لا کو 2 کاؤنٹس اس سے اسٹریچ کرنا ہے کیونکہ لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں۔ اگر ہم اس کی الف مدہ کو نہیں اسٹریچ کریں گے تو اس کا میننگ بن جائے گا البتہ ضرور پکڑتی ہے اس کو اونگ اور نیند، تو یعنی میننگ چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ جو لا صرف فتحہ کے ساتھ ہوتا ہے، لا صرف اتنا، اس کا مطلب ہوتا ہے البتہ ضرور، لیکن اگر آپ اس کو اسٹریچ کریں تو اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں، تو اس میں خاص کر دھیان رکھنا ہے کہ یہ الف مدہ ڈراپ نہ ہو۔ لا تأخذہ، زال کو نرمی سے ادا کرنا ہے، زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے کنارے سے لگے گی، سیناتوں، پھر تا مربوطہ کو واو سے جب ملائیں گے تو ناک میں آواز لے جانی ہے، ادغام ود غنہ ہوگا، سیناتوں ولا نوم، ہونٹوں کو گول رکھیں گے واو کے لیے، ٹھیک ہے؟ پھر لا کے لیے 2 کاؤنٹ اسٹریچ کرنا ہے، نوم، ٹھیک ہے؟ نوم کے جو رانگ وے ادا کرنے کے ہیں وہ ڈائریکٹلی آپ نوم بول دیں یا نوم، ہونٹوں کو گول نہ کریں، تو یعنی آپ نے پہلے نون کے لیے ماؤتھ کو اپورڈز اوپن کرنا ہے، اس کے بعد واو کے لیے ہونٹوں کو گول کرنا ہے، اس طریقے سے نوم نوم، اور دھیان رکھنا کہ واو مدہ کی ساؤنڈ ناک میں نہ جائے، جیسے کہ نوم، ٹھیک ہے؟ ناک میں بالکل نہیں جائے۔ تو اس پورشن کو اس طریقے سے پڑھیں گے، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم۔ انشاءاللہ اب اگلا پورشن دیکھتے ہیں، لہو، ہو کو 2 کاؤنٹ اسٹریچ کرنا ہے، ما فی السماوات، واو کے لیے ہونٹوں کو گول کرنا ہے، میم اور واو کو 2 کاؤنٹس اسٹریچ کریں گے، وما، ما کو 2 کاؤنٹس اسٹریچ کرنا ہے، فی الارض، را کو پر پڑھنا ہے، ہیوی پڑھنا ہے، اور دوات پہ جب آپ سٹاپ کریں گے تو پریشر بلڈ ہوگا۔ دوات کے لیے آپ اپنا سائڈ آف دا ٹنگ، یعنی زبان کی جو کڑوٹ ہے جس کو حافت اللسان بھی کہتے ہیں، وہ اوپر کے ادراسی علیا سے لگائیں گے، یعنی جو اپوزٹ آپ کے مولر ٹیتھ ہیں اس سائڈ پہ۔ دوات کی پروناؤنسیشن کے لیے کچھ لوگوں کی دونوں سائڈز آف دا ٹنگ لگتی ہے، یا کسی کی رائٹ سائڈ لگتی ہے یا کسی کی صرف لیفٹ سائڈ، تو یہ آپ خود ٹرائی کر کے دیکھ لیں کہ آپ کے لیے کیا کمفرٹیبل ہے۔ فی الارض، فی الارض، را کو بھی ہیوی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس پورشن کو اس طریقے سے پڑھیں گے، لہو ما فی السماوات وما فی الارض۔ نیکسٹ جو پورشن ہے، میم کو نون سے ملائیں گے اور نون ساکن کے بعد زال آ رہا ہے تو اخفا کریں گے، یہاں نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے، من، اور میری جو زبان ہے وہ اوپر کے دانتوں کے قریب ہے اور زال کے لیے ریڈی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایز سون ایز اخفا ختم ہوگا تو میں زال کو پروناؤنس کروں گی، من ذا الذی، زال کو نرمی سے ادا کرنا ہے، من ذا الذی یشفع، یش، شین پہ تھوڑا ٹائم دیں گے، فعو، عین کو درمیانے حلقے حصے سے ادا کرنا ہے، عندہ، ادھر بھی نون ساکن کے بعد دال آیا ہے تو نون کی آواز کو ناک میں چھپاؤں گی، ٹھیک ہے؟ عندہ، ہو کو 3 سے 4 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے، پھر حمزہ کو آگے ہم شارپلی پڑھیں گے، کلیئرلی پڑھیں گے، گہرے حلق کے حصے سے، ڈیپ پارٹ آف دا تھروٹ سے، عندہ الا بإذنہ۔ لا کو ہم 2 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے، بی کو شارپلی پڑھنا ہے، زال کو نرمی سے پڑھیں گے اور نون کے بعد ہا کی ساؤنڈ کو پروناؤنس کریں گے،
बिइज़्निह, ठीक है। हु के लिए होंठों को सही गोल करेंगे, इंदहू, ठीक है। हो नहीं पढ़ेंगे बल्कि हु। तो इस पोर्शन को इस तरीके से रिसाइट करेंगे, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहू इल्ला बिइज़्निह। नेक्स्ट पोर्शन है याअलमु, आइन को सही से पढ़ेंगे, मा बैना ऐदीहिम, हा को गहरे हल्के हिस्से से अदा करेंगे, वमा, वाव के लिए होंठों को गोल करेंगे, खल्फहुम, ख्वा की खराश वाज़े करेंगे और ख्वा को पुर पढ़ेंगे, लाम को पुर नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। लाम के लिए ज़ुबान फ्लैट रहेगी, खल्फहुम, वला युहीतूना, तो को पुर पढ़ेंगे, हैवी पढ़ेंगे, ठीक है। हा को दरमियाने हलक के हिस्से से अदा करेंगे, बिशैइन मिन, कसरत इनके बाद मीम आ रहा है तो यहाँ पर इदगाम होगा, गुन्ना का भी टाइम देंगे इस तरीके से, बिशैइन मिन इल्मिही, मिन के बाद आइन आ रहा है जो कि हरूफ हल्की में से है, थ्रोट लेटर्स में से है, तो यहाँ इजहार होगा, यानी कि हम नून साकिन को क्लियरली पढ़ेंगे, नाक में नहीं छुपाएंगे और ना ही इस पर ज़्यादा टाइम देंगे, इस तरीके से पढ़ेंगे, मिन इल्मिही, मिन पे कलकला नहीं करना, आवाज़ बाउंस नहीं करनी, यानी कि मिन इस तरीके की साउंड ना हो, ठीक है। मिन इल्मिही, ही को 3 काउंट स्ट्रेच करेंगे, इल्ला, लाम को हैवी नहीं पढ़ना, इल्ला ऐसा नहीं, और 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे, बिमा शा, इस मद को भी हम तकरीबन 4 काउंट्स तक स्ट्रेच करेंगे, ठीक है। तो इस पोर्शन को इस तरीके से पढ़ेंगे, यअलमु मा बैना ऐदीहिम वमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। नेक्स्ट पोर्शन देखते हैं, वा सी आ, सी को शार्पली पढ़ना है, सीन की सीटी वाज़े करनी है, ठीक है। रॉन्ग वे होगा वा से आ, से नहीं साउंड देंगे, इसको हम सी की देंगे, ठीक है। जॉ को सही नीचे करेंगे, ई की साउंड देंगे, वा सी आ को, रॉ को हैवी पढ़ना है, सी यू हु, या पे हमने प्रेशर डालना है, ठीक है, एयर नहीं आए, सी यू, यू की साउंड जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया था, या में एयर की साउंड ना आए, ठीक है। दरमियाना ज़ुबान का हिस्सा हम यूज़ करेंगे वसतुल लिसान, या के मखरज के लिए, कुर्सीयुहु, होंठों को सही गोल करेंगे, फिर हा को सीन से मिलाएंगे और सीटी वाज़े करेंगे, हुस्समावाति वल अर्द। अगला पोर्शन है, लाम को स्ट्रेच करेंगे, वला यऊदुहु, हमज़ा को बीच में शार्पली पढ़ेंगे और 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे, यानी कि यऊदु नहीं पढ़ना, यऊ ऐसी साउंड ना हो, बल्कि यऊदुहु, या ऊ, इस तरीके से हमज़ा की सेपरेट साउंड होगी डीप पार्ट ऑफ द थ्रोट से, हलक के गहरे हिस्से से, यऊदुहु, हु को 2 काउंट स्ट्रेच करेंगे और होंठों को सही गोल करेंगे, हिफ्ज़ुहुमा, ज़ा को नरमी से पढ़ेंगे और हैवी पढ़ेंगे, ठीक है। वहुवल अलियुल अज़ीम। इंशाल्लाह पूरी हम आयतुल कुर्सी की रिसाइटेशन देख लेते हैं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहू इल्ला बिइज़्निह यअलमु मा बैना ऐदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु
السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم